बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं अनीका निसार। एक तरफ बात हो रही थी मुलाकात की, एक तरफ बात हो रही थी कि मामलात को हल किया जाए, सियासी जमातें मिलकर बैठे और सियासी मामलात को मुतजलजल होने से, मजीद मुतजलजल होने से बचा ले। तो दूसरी तरफ आज ताबड़तोड़ हमले किए गए। बाकायदा तौर पर हनीफ अब्बासी साहब की तरफ से 9 मई की याद दिला दी गई और सिर्फ 9 मई की याद नहीं दिलाई गई बल्कि ये भी कह दिया गया कि अभी देखिए इश्क के इम्तिहान और भी बाकी है। 9 मई के अलावा मिलिट्री कोर्ट्स के रास्ते से या इस पुल सिरात से भी गुजरना होगा। अभी तो आप कहते हैं 9 मई की विजुअल्स लेके आए, अंधे हैं जिन्हें पता नहीं चलता कि 9 मई को क्या हुआ था। आपको नजर आ रहा है कि आपने हमला किया है प्लानिंग के तहत, आपके खिलाफ वादा माफ गवाह तैयार हो गए हैं, इतने बड़े बड़े एविडेंस हैं आपके खिलाफ कि आपका बचना नामुमकिन है, इसलिए आप उसके बचने की तदबीर करें, जरा सब्र करें। अभी तो इश्क के इम्तिहान और भी हैं, अभी मिलिट्री कोर्ट भी है। किसने कह दिया कि मिलिट्री कोर्ट नहीं है? सिर्फ मामला यहां तक नहीं रहा, जब शिकवा किया है तो जवाबे शिकवा के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा। उमर अयूब साहब ने भी 99 की याद दिला दी कि 99 में आपने क्या किया था। नवाज शरीफ को कन्विक्ट किया था जनरल मुशर्रफ ने, क्योंकि उसने जहाज चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का डाइवर्ट किया था और वो कन्विक्शन में ये था कि आर्मी चीफ को कत्ल करने की कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे इनके वर्कर्स ने माशाल्लाह अटैक किया था। इन्हीं का सूबाई सदर है, उसका नाम है अमीर मुकाम साहब, वो भी जनरल मुशर्रफ ने उनको कहा था कि जी ये मेरे भाई हैं, उनको बाकायदा पिस्तौल दिया था, ग्लॉक का बड़ा बेहतरीन महंगा पिस्तौल दिया था। मामला यहां तक रुक जाता तो बात अलग थी। दोनों ही अतराफ से मौलाना फजलुर रहमान साहब को राम करने की कोशिशें की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उनके साथ इत्तेहाद नहीं बना सकी और हुकूमत भी इस टाइम पर कोशिशें करती हुई नजर आ रही है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फॉर्म 47 और 45 से बालातर होकर बात कर डाली कि करना है मामला सही तो इधर ही पार्लियामेंट में करना है। सुने, पार्लियामेंट को, सियासी जमातों को, सियासी कायदीन को मुल्क के लिए गैर जरूरी समझना, इससे बड़ी हमाकत और दुनिया में नहीं हो सकती जो हमारे यहाँ की जाए। रियासत नाकाम हो जाती है तो वहाँ हम जाते हैं और सूरत हाल को कंट्रोल करते हैं। हम जैसे कैसे भी हैं, फॉर्म 47 के हैं या 45 के हैं, लेकिन अब इस ऐवान में हम बैठे हुए हैं। अभी इसी हवाले से आगे चलते जाएं तो असद कैसर साहब ने फिर बता दिया कि वो निकलने वाले हैं अवाम के साथ, एक जम्मे गफीर निकलेगा और वो जम्मे गफीर जो है वो सड़कों के ऊपर फैल जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत बड़ा जो है वो एहतजाज होने वाला है। लेकिन मसला ये है कि सिर्फ आज की स्टेटमेंट नहीं है, इससे पहले कितनी दफा ये कहा गया और कितनी दफा पूरा हुआ, मुलाहिजा करें। पूरे मुल्क में हमने ये तय किया है कि हम पूरे मुल्क में अब निकल रहे हैं। हमारे जलसे होंगे, हमारे बार एसोसिएशन में खिताब होंगे और एक दिन हम तयन रखेंगे जिसमें हम पूरे मुल्क पे एहतजाज करेंगे। मैं एक बात बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद हम एक भरपूर तरीके से तहरीक लॉन्च कर रहे हैं। अब मुज़म्मतों का वक्त खत्म हो गया, अब मुज़ाहिमत करेंगे। हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ। अगर जंग लाजिमी है तो फिर जंग ही सही। मैं इनको कहता हूँ कि अगर तुम्हारी ख्वाहिश है कि जंग करना है, यकीन जानो हम तुमसे 2 कदम आगे होंगे। 5 अगस्त को हम इंशाअल्लाह पूरे मुल्क में बड़े बड़े जलसे और मुजाहिरे करेंगे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि क्या वो सिर्फ टॉक द टॉक करेगी या वॉक द वॉक भी करेगी। सूरत हाल अब बदलती हुई नजर आ रही है। एक तरफ ये बात चल रही है, एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं, निश्तर बरसा रहे हैं अल्फाज के, तो दूसरी तरफ पीछे बैकडोर डिप्लोमेसी भी चल रही है। इस हवाले से एक इंपॉर्टेंट खबर जो ARY के नईम अशरफ भट्ट साहब ने दी थी 2 दिन पहले, उसके बाद वो जबान ज़द-ए-आम रही, शहर इख्तिदार के अंदर भी डिस्कस होती रही। नईम अशरफ भट्ट साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्ट साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ये बताएं सबसे पहले कि ये जो 3 लोग हैं सिर्फ लीडरान, आपने खुद अपनी खबर में ये बताया कि 3 लोग हैं जो कि PMLN से बाकायदा रवाबित के हवाले से और डायलॉग के हवाले से जानते हैं सारी चीजें, बाकी सारे अनजान हैं, नहीं जानते हैं। वो जो स्टेटमेंट्स हमें आ रही हैं, बिल्कुल डिफरिंग स्टेटमेंट्स आ रही हैं, वो इसकी वजह से अब ये सूरत हाल कहां तक पहुंची? क्या अब भी कोशिश की जा रही है टू ब्रेक द आइस? जी निका, बिल्कुल अभी तक कोशिश जारी है। वो जो आज जैसा कि आप मिसाल दे रही थी, अभी दिखा रही थी हनीफ अब्बासी साहब का, इससे पहले ख्वाजा आसिफ एहसन इकबाल वो भी कह चुके हैं और वो ज्यादा सीनियर भी हैं पार्टी में, उनके पास वजारतें भी बड़ी हैं। लेकिन ये तो अब मियां साहब की सिलेक्शन है कि मियां साहब ने इन सब को वो काम नहीं दिया जो उन्होंने राना सनाउल्लाह को दे दिया है। और ये जो 3 लोग हैं, इनमें तीसरा जो है वजीर आजम शहबाज शरीफ हैं, वो भी
اس طرح ڈائریکٹلی اس میں نہیں ہے. رانا صاحب ان کو اکثر بتاتے ہیں، بریف کرتے ہیں ان کے پوچھنے پہ بھی، لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی آن بورڈ ہیں. بیسیکلی یہ دو لوگ ہیں. نواز شریف نے یہ رانا ثناء اللہ کے ذریعے یہ ساری بات چیت جو ہے وہ چلائی ہوئی ہے. 1 مہینہ اس کو ہو گیا ہے. کچھ روز پہلے ہمیں پتا تھا، لیکن کچھ سورسز کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی اگر یہ بات آؤٹ ہو گئی تو شاید خراب نہ ہو جائے، لیکن اب آؤٹ ہو چکی ہے اور خراب کرنے کی کوشش بھی مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ ہی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ دوسری جانب جو اپوزیشن ہے، اچکزئی صاحب ہیں یا مولانا فضل الرحمان ہیں، ایون پی ٹی آئی، وہ پھر بھی ریسپانسبلی اس میں ریئیکٹ بھی کر رہے ہیں، ایکٹ بھی کر رہے ہیں. بٹ صاحب I'm sorry I have to cut you short، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی ریسپانسبلی ریئیکٹ کر رہی ہے، لیکن اصل محور جو پی ٹی آئی کے ڈیسیژنز کا ہے وہ ہے عمران خان صاحب. وہاں سے کیا ری ایکشن آ رہا ہے، وہاں کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل صحیح آپ نے کہا کہ وہی میں اسی طرف جا رہا تھا کہ سارا معاملہ ہی اس وقت خان صاحب کے پاس پہنچ گیا ہے، کیونکہ وہ ان کا فیصلہ یا وہ جو کہیں گے یا وہ جو جس طرح ڈائریکشن دیں گے وہی اہم ہے. فی الحال آج کے دن تک اچکزئی صاحب کو وہ مینڈیٹ اسی طرح حاصل ہے جو چند روز پہلے انہیں دیا گیا تھا. ابھی تک خان صاحب اس سے ہٹے نہیں ہیں اور اسی لیے بات آگے بڑھ بھی رہی ہے. آپ یہ نوٹ کریں آج کا جیسے مولانا فضل الرحمان کا خطاب ہے، وہ کس کو کہہ رہے ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ سیاستدانوں کو کرنے دیں، یہ ان کا اختیار ہے حکومت کے پاس. یہ باتیں اپوزیشن کے لوگ اختیار نہیں مانگتے، نہ ان کے پاس ہوتا ہے. یہ اختیار حکومت کے پاس ہوتے ہیں سارے، اور وہ اپوزیشن میں بیٹھ کے حکومت کے اختیار کی بات کر رہے ہیں، ان کو اختیار دلوانے کی بات کر رہے ہیں. یہ اس سے پہلے اپوزیشن میں ایسی باتیں نہیں ہوتی اور اتنا بڑا نام بھی ایسی باتیں نہیں کرتا. یہ اختیار پی ایم ایل این کے اپنے لوگ کیوں چھیننا چاہ رہے ہیں بٹ صاحب؟ لاسٹ کوسچن. جی یہ بالکل صحیح بات ہے. 2 باتیں ہیں اس میں. ایک تو یہ ہے کہ یا تو یہ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے میاں صاحب کی دونوں طرف کی، لیکن زیادہ جو ان کے اپنے لوگ بتا رہے ہیں، زیادہ تر جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو کوئی اندر گروپنگ ہے اور ایک گروپ یہ چاہتا ہے کہ یہ کام نہ ہو اور وہ 9 مئی کا وہ جو بیانیہ یا جس طرح حکومت چل رہی ہے وہی چلے. لیکن میاں صاحب کا وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں، 2 دفعہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، وہ ان کے لیڈر ہیں، وہ ظاہر ہے فورس سی کر رہے ہیں. اور ایک خبر آپ کو یہ بھی ایکسکلوسیولی بتا دوں، زرداری صاحب بھی جو فضل الرحمان صاحب کو ملے تھے وہ حکومت کی پیشکش کے لیے نہیں ملے تھے، وہ بھی اسی لیے مل رہے ہیں. وہ بھی آن بورڈ ہیں، وہ بھی اس لیے ملے ہیں کہ مل کے ہم آپس میں بیٹھ کے معاملات اپنے جو ہمارے ہاتھ میں اب نہیں رہے، وہ اختیارات جو سیاستدان یا حکومت کے تھے وہ ہم واپس لے سکتے ہیں. اس میں اہم رول بانی پی ٹی آئی کا ہے، بار بار کہہ رہے ہیں، کیونکہ حکومت تو چاہے گی، حکومت چاہتی ہے ان کا اختیار جو ان کے پاس نہیں ہے وہ ان کو مل جائے. اب دیکھیں یہاں پر تو ایک اہم جو رانا ثناء اللہ صاحب نے ہمیں انٹرویو میں کتنی اہم بات کی کہ اسپورٹس کی باڈیز، خاص طور پہ آپ آ جائیں پی سی بی پہ، کہ وہ اب محسن نقوی صاحب کو کوئی ایک جو ہے وہ ڈیسیژن لینا ہوگا تو کون سی پوزیشن؟ جی نہیں، جب انہیں پوچھا گیا کہ آپ بین الصوبائی رابطہ کے وزیر ہیں، یعنی اسپورٹس کو آپ دیکھتے ہیں، تو آپ کو اسٹینڈ لیں گے ان باڈیز کا؟ کہہ رہے ہیں میرٹ پہ کوئی نہیں ہے، سارے بارسر ہیں. تو انہوں نے کہا یہ اتنی طاقتور شخصیت ہے کہ اسٹینڈ لینے والے کا اسٹینڈ گم ہو جائے گا. تو یہ وہ اب اس فکرے میں دیکھ لینا کہ اس سے پہلے وہ ایک اور فکرہ بھی دے چکے ہیں کہ شکر ہے کہ وہ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی کرسی پر نہیں بیٹھ گئے. لیکن تھینک یو ویری مچ بٹ صاحب، I have to go towards my guest. میرے ساتھ سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب ایم ایل این کے سینئر رہنما، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. It's a pleasure having you. زین قریش صاحب پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ. یہ پہلے تو سینیٹر صاحب آپ بتائیں، یہ آپ کے پارٹی کے اندر پہلے دھڑے بندی کی بات ہوتی تھی کہ میاں صاحب الگ ہے، شہباز شریف الگ ہے، نون میں سے شین نکل آئے گا، ساری چیزیں غلط ہو گئی. لیکن ابھی کی جو دھڑے بندی ہے یہ بڑی واضح ہے کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، وہ 2 لوگ ہیں، چلیے 3 کہنے ہیں، اور باقی سارے وہ لوگ ہیں جو مذاکرات نہیں کرنا چاہتے، وہ تو ملٹری کورٹس کی بات کر رہے ہیں. کیوں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہماری پارٹی جو ہے وہ ایک جمہوری پارٹی ہے. اس کے اندر جمہوری پارٹیوں کے اندر جو ہے وہ لوگوں کے مختلف رائے ہو سکتی ہے، مختلف معاملات ہو سکتے ہیں، کوئی ریجمنٹل معاملہ ہوتا نہیں ہے. اسی کے تناظر میں آپ اس معاملے رائے تو اندرونی طور پہ دی جاتی ہے نا سینیٹر صاحب. یہاں کھڑے ہو کے فلور آف دا پارلیمنٹ کے اوپر
9 मई اور ملٹری کورٹس اور ابھی عشق کے امتحان اور ہیں، یہ والی اسٹیٹمنٹس تو نہیں دی جاتی نا پھر؟ نہیں دیکھیں، وہ تو ایک معاملہ چل رہا ہے نا، اس کو تو ظاہر ہے مطلب کہ وہ تو اپنے کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے. اب اس کے اندر کیا ایویڈنس ہیں، کیا ٹیسٹیمنیز ہیں، جو کچھ وٹنسز ہوئے ہیں، وہ سارا کچھ ایونچولی وہ معاملہ سامنے آئے گا قوم کے، تو پھر اسی وقت ہی اس کے اوپر کوئی ایک حتمی رائے دی جا سکتی ہے. لیکن پرائما فیسی تو یہی لگتا ہے کہ اس کے اندر یہ لوگ انوالو تو ہیں. اچھا وہ انوالو ہیں، لیکن گفتگو بھی تو نواز شریف صاحب کر رہے ہیں نا. نہیں دیکھیں، سیاست جو ہے نا اس کے اندر آپ دروازے گفتگو کے بند کرتے ہی نہیں ہیں. یہ سیاست دانوں کا لیڈران کیوں بند کروانا چاہ رہے ہیں؟ خواجہ آصف صاحب، احسن اقبال صاحب، حنیف عباسی صاحب، یہ کیوں چاہ رہے ہیں کہ دروازے بند کریں؟ یہ نہیں کہہ رہے کہ بند کر دیں، یہ تو 9 مئی کی بات کر رہے ہیں نا. بات یہ ہے کہ اگر ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو ایک دفعہ نہیں، پرائم منسٹر صاحب نے چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی کی بات فلور آف دا پارلیمنٹ پہ یا حکومت میں سے تب کی، اپوزیشن میں بھی کی، پھر دوبارہ حکومت میں کی. تو یہ تو مطلب کہ ریکارڈڈ ہے نا یہ سارا معاملہ. لیکن اب کیونکہ دوسری طرف سے مثبت جواب نہیں آیا تو ظاہر ہے پھر حکومت جو اپنے معاملہ جیسے لے کے مثبت جواب دے رہے ہیں زین قریشی صاحب، یا ابھی بھی خان مہنا وانو پہ اڑے رہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے جو بات کی نا کہ نون میں سے شین نکل جاتی ہے، وہ آپ نے تجربہ کر کے دیکھ لیا، کوشش کی. مسئلہ یہ ہے کہ شین میں سے اگر نون نکلے تو شین کے پیچھے اپنے پاس کچھ بچتا نہیں ہے. تو جیسے ہمارا محور اگر عمران خان صاحب ہے، وہاں پر بھی پالیسی ڈیسیجن جو ہے میاں نواز شریف سے آتی ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب، نواز شریف صاحب کی نہیں میں حقیقت بیان کر رہا ہوں، اس میں تعریف کی کیا بات، حقیقت بیان کر رہا ہوں. اور رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی اگر میاں نواز شریف نے اپوائنٹ کیا ہے، با اختیار کیا ہے، تو آپ کو نظر آتا ہے کہ جو یہ ہاکش گروپ ہے خواجہ آصف صاحب کا یا حنیف عباسی صاحب کا دیگر کا، دے آر کلیئرلی آؤٹ آف دا نو. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے، فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں، مینڈیٹ کسی اور کو دیا جا رہا ہے. جہاں تک بات ہے ہماری، تو ہم تو پہلے دن سے ہمارا موقف بڑا ہی کلیئر رہا ہے، اور آپ کو پتا ہے ہمارے موقف کا. ہم نے ایک ریسپانسبل اپوزیشن کا رول ڈے 1 سے ادا کیا. ہم آج بھی اس ملک کے جس گمبھیر صورتحال میں ملک پہنچ گیا اس میں اپنے اپوزیشن کا رول ادا کرنا چاہتے ہیں. اتنی ریسپانسبلٹی کا آپ نے مظاہرہ کیا کہ آپ نے IMF کو خط لکھ دیا، اتنی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا کہ آپ نے اس ٹائم پہ بولا شوکت ترین صاحب جب آپ لوگ جا رہے تھے تب آپ لوگوں نے لیٹر لکھنا. تو ریسپانسبلٹی تو نہ یاد لائے نا، سیاست چل رہی ہے ادھر سیاست کی بات ہی کرتے ہیں. دیکھیں ہم لیٹر کی پھر آپ بات کریں، ہم نے لیٹر میں کیا لکھا تھا؟ ہم نے لیٹر میں یہ لکھا تھا کہ آپ کے اپنے چارٹر کا حصہ ہے کہ آپ نے ہمیں پتہ ہے نا قریش صاحب. نہیں تو پھر اگر کوئی بات کریں مجھے صرف یہ بتا دیں کہ ہمارا لیٹر نہ ملک کے خلاف تھا نہ حکومت کے خلاف تھا. ہم نے بالکل بات کرنی ہے اور ہم بات کریں گے. ہم نے یہ کہا تھا کہ حکومت کے کال اور فیل میں فرق ہے. اگر وزیر اعظم پاکستان فلور دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں میں مفاہمت کرنا چاہتا ہوں، میں ریکنسیلیشن کرنا چاہتا ہوں، ان کا فیل اس سے برعکس ہے. آج بھی آپ ہمارے باتیں کرتے ہیں ریکنسیلیشن کی، لیکن ہمارے قائدین اور کارکنان ابھی بھی جیلوں میں بند ہیں. ہم نے آپ سے 2 مطالبے کیے تھے. ہم نے کہا تھا کہ کسی بھی نیگوسیشن کے لیے کوئی TOR سیٹ ہوتے ہیں، کوئی CBMs ہوتے ہیں. ہم نے کہا تھا ایک ہمارا 8 فروری والے الیکشن کے اوپر کمیشن بنا دیں، اس کی فیکٹ فائنڈنگ کرا دیں، اور ایک 9 مئی کا آپ کہتے ہیں اتنا بڑا ثانیہ ہوا، یقیناً بہت بڑا ثانیہ ہوا، تو اس ثانیہ کے اوپر بھی فیکٹ فائنڈنگ کر دیں. جو آپ اپنے پاس دبوچ کر بیٹھے ہیں CCTV فوٹیج اور شواہد، ان کو منظر عام پہ لے آئیں، ان کو کورٹس میں لے آئیں. جو لوگ نے کہا اس سے زیادہ کیا منظر عام پر لائیں. نہیں دیکھیں، اچھا اب اس بات پہ آ جائیں. ساری ٹی وی پہ چل گئی. ایک سیکنڈ. حنیف عباسی صاحب نے آج اتنی غیر سنجیدہ اور بے تکی گفتگو کی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب، بلوچستان کا بڑا میجر ایشو ہے ہمارے ملک میں ابھی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے تقریر کی، عمر ایوب صاحب نے تقریر کی. ان کا حق بنتا تھا کہ وہ پہلی بات تو حکومتی فرنٹ بینچز پہ کوئی تھا ہی نہیں. عطا تارڑ صاحب کو چھوڑ کے ایک وزیر نہیں تھا قومی اسمبلی کے اندر اتنے میجر ڈیبیٹ کے اوپر. ان کا کام تھا اس ڈیبیٹ کے اوپر کوئی پازیٹو ان پٹ دیتے. یہ کہانی جو ہے ملٹری کورٹس پہ لے گئے اور عشق کے امتحان ہمیں بتانے لگ گئے. ملٹری کورٹس کا فیصلہ آج بھی سپریم کورٹ میں ہے. پاکستان تحریک انصاف کا موقف پہ آج بھی ہے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا. حنیف عباسی صاحب کون ہوتے ہیں کہ جی اندھے ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں؟ آپ نے ان کورٹ آف لا پروو کرنا ہے. ہم نے آپ کو ڈے 1 سے کہا 9 مئی کے جن لوگوں نے 9 مئی کا ثانیہ کیا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں. جس کے خلاف آپ کے پاس ایویڈنس ہے اس کو منظر عام پہ لے کے آئیں، اس کو پروسیکیوٹ کریں. ہمیں یہ UK کی جو مثال دیتے ہیں نا کہ UK کے اندر ایک ہفتے کے اندر بندے اریسٹ بھی ہو گئے اور ان کو انڈائٹ بھی نہیں. مجھے بالکل پسند آتا ہے. پسند اس لیے آتا ہے کہ بندے یہاں پہ بھی اریسٹ ہوئے ہیں. آپ نے انڈائٹ ہمیں بھی کیا ہوا ہے لیکن آپ ہمیں پروسیکیوٹ نہیں کر پا رہے ہیں. آپ کے پاس ہمارے خلاف ایویڈنس کوئی موجود نہیں ہے. تو ہم نے تو اپنا دفاع کرنا ہی کرنا ہے نا.
नहीं कंपेयर हो रही ना? क्यों नहीं कंपेयर हो रही? कैसे कंपेयर हो रही? मैं अर्ज करने देना मुझे, इन अ कोर्ट ऑफ लॉ इन अ क्रिमिनल केस ओनस आपके ऊपर है प्रूव करने के लिए, तो आप नहीं प्रूव कर पाए। वहां पर उन्होंने 1 हफ्ते के अंदर अंदर एविडेंस भी दे दिया, प्रूव भी कर दिया, कन्विक्ट भी कर दिया। वहां पेरिफेरी के अंदर भी होने वाले शख्स को उन्होंने कहा बेल नहीं आपको मिलनी है। सो ये भी याद रखें कि पेरिफेरी के अंदर भी कोई हो ना तो वो पकड़ा जाएगा फिर, अगर आप उस स्टैंडर्ड से आएंगे। नहीं, मैं आपकी तरफ वापस के साथ है हनीफ अब्बासी साहब हनीफ अजहर कह दे और हम मान लें, थोड़ी होगा ये। वैसे आप लोगों की ना 2 स्ट्रैटेजीज चल रही है। एक जगह आपने गुफ्तगू करनी है, दूसरी जगह आप 9 मई वाली बात कर रहे हैं। 9 मई वाली बात हट नहीं सकती है, इरेज भी नहीं हो सकती है, दैट इज देयर। लेकिन फिर किस बुनियाद के ऊपर बातचीत होगी, किस बुनियाद के ऊपर? मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं 47 वाले भी इधर है, 45 वाले भी इधर है, मिलकर तो चलना ही चलना है। लेकिन बात ये है कि अगर ये कोई कहे कि 9 मई के लिए जो है वो जुडिशल कमीशन चाहिए या कोई इन्वेस्टिगेशन चाहिए, तो मुझे आप बताएं ना, क्या उसकी फुटेजेस मौजूद नहीं है? क्या आपने खुद नहीं सारे के सारे मामला देखे? तो क्यों नहीं ला रहे? वो तो वही आ रहा है ना, मंजर आम पे क्या लाए? मंजर आम पे ही है ना, जो वीडियो है वो मंजर आम पे है ना। अच्छा, उसके बाद अगर इनको सजा नहीं होती तो फिर तो देखें बहुत बड़ा एक मतलब कि यहाँ तो इन्होंने मैनिपुलेट कर लिया सिस्टम को, जो ये बड़े अच्छे तरीके से माजी में अदालतों को मैनिपुलेट करते रहे हैं। साकिब निसार हो या बंदयाल हो या गुलजार हो, ये सब इनके हाथों जो है वो मैनिपुलेट हुए हैं। तो अब बात ये है कि अगर फुटेजेस मौजूद है उसके बावजूद भी सजा नहीं होती तो फिर ये लोग सवाल तो पूछेंगे। मौजूद है, सबूत मौजूद है, नहीं सारे कन्वर्सेशंस मौजूद किया सारे, पर पूरे पाकिस्तान ने देखी है ना। है आप मुझे नहीं है क्या? नहीं, पूरे पाकिस्तान ने नहीं देखी। दे आर और दे आर नॉट। ऑफ कोर्स दे आर। बस फिर जुडिशल कमीशन बनाए। जुडिशल कमीशन नहीं बनेगा। चलो एक सेकंड, जिस चीज को आपने 1 मिनट सर खाने में डालना हो ना, उधर आप जुडिशल कमीशन बना दे। नहीं, अभी एक सेकंड, अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है ना, ये क्या कहते हैं जनरल फैज वाले मामले के ऊपर बहुत सारी बातें आ जाएंगी सामने। और ये आप खबर दे रहे हैं कि बहुत सारी बातें आ रही हैं। नहीं, मैं उसकी वजह बता दूं, मुझे खबर देने की हर चीज में जरूरत नहीं होती। बात ये कि कुछ आपको नजर आ रही होती चीजें कि किसने राइटिंग ऑन द वॉल के अभी और ज्यादा फंसेगी पीटीआई इस मामले में। अगर देखें, आपने आर्मी के अंदर कू करने की कोशिश की है, वो जजेस, जनरल और सियासतदान जिन्होंने मिलकर ये कारनामा अंजाम दिया है, उनका कोई ना कोई तो बातचीत क्यों कर रहे हैं? नहीं, एज ए पॉलिटिकल समझ आ रही। नहीं, देखें, ये तो एक क्रिमिनल केस है ना, ये तो चलेगा, अब जो चलेगा उसको तो मैं आपको नहीं रोक सकते। बात करनी आपसे ना करें बात, लेकिन बात ये है अगर नहीं करनी ना करें। ये जब नहीं था केस तब भी हमसे बात नहीं कर रहे थे, जब 9 मई नहीं हुआ था तब भी हमसे बात नहीं कर रहे थे। हमारे सियासी देखें, सियासतदान बातचीत के दरवाजे बंद नहीं करते और ना करने चाहिए, क्योंकि मामला इवेंचुअली वो जाएगा। आप कर रहे हैं, अब तो वो कर रहे हैं ना। देखिए खान साहब तैयार हैं बात करने, मतलब उन्होंने अचकज़ई साहब को कहा है, उसके बाद कहा है कि अगर बातचीत इस तरह की हुई कि उसको माना जा सके तो फिर बातचीत आगे बढ़ाएंगे। तो अगर मगर तो बैरिस्टर गौहर की स्टेटमेंट, उमर अयूब साहब की स्टेटमेंट, नहीं, हम 2 प्लेटफॉर्म्स हैं। एक है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन का प्लेटफॉर्म, उसके चेयरपर्सन हमने चुना है अचकज़ई साहब को, और हमने अचकज़ई साहब को मैंडेट दिया है कि अगर कोई बातचीत होती है आप करें। अब देखिए ना, हुकूमत की मंशा से काम नहीं हो सकता। इनका ये कह देना कि जी फुटेज मौजूद है, कानून ये भी जानते हैं, थोड़ा सा कानून हम भी जानते हैं। क्रिमिनल कोर्ट के अंदर ओनस आपके ऊपर है, आपने हमें प्रूव करना है। तो जो आपके पास, मैंने फर्ज करें मैं मर्डर कमिट कर देता हूं, मैं जाके इतराफ कर देता हूं कोर्ट के अंदर कि हाँ जी मैंने इस बंदे का मर्डर किया है, जब तक आप उसको प्रूव नहीं करेंगे आप मुझे उसमें इंडाइट नहीं कर सकते। जुर्म की सूरत-ए-हाल जरा फिर ये ना कहना कि मंजर आम पे हर किसी ने देखा है। अगर मंजर आम पे और हर किसी ने देखा है तो इन कोर्ट ऑफ लॉ को आपने नहीं बनाना चाहता, जुडिशल कमीशन नहीं बनाना चाहते, ना बनाए। जो एटीसी कोर्ट्स के अंदर आज केसेस चल रहे हैं जहां पर टैक्स पेयर का लाखों करोड़ों रुपया खर्च हो रहा है, हाँ। 1 साल से ज्यादा और पता नहीं कितनी पेशियां हो गई हैं, वहां पर तो पेश करें ना आप, वहां पर तो आप। ये तो मुझे लगता है ये इशू ऐसा है कि हल होने का नाम ही नहीं लेगा, डिस्पाइट दैट बातचीत की तरफ जा रहे हैं। सो सेनेटर साहब, अब मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कह रहे हैं कि बैठना तो हमने इस पार्लियामेंट में है ना, दिस इज अ बिग स्टेटमेंट, और आप भी और वो भी दोनों ही अख्तर मेंगल साहब को भी मनाने जा रहे हैं, यानी कुछ कॉमनैलिटीज आ गई हैं, कोई सिस्टम आगे बढ़ाने की बात की जा सकती है, कोई आप लोग जो आईनी तरमीम लेकर आना चाहते हैं उसके लिए भी आप लोग को हाथ बढ़ा सकते हैं। आपको लगता है जो जिस तरफ भट्ट साहब भी इशारा कर रहे थे थोड़ी देर पहले कि ये इशारा किसी और तरफ है कि हमें जरा लेवल प्लेइंग फील्ड दोनों साइड को दें टू टॉक एंड सेट, ये सियासतदानों ने मामला हल करना? देखिए, ये मामला सियासतदान ही हल करेंगे। उसकी वजह ये है कि अगर आप इसको किसी और तरीके से हल करने की कोशिश करेंगे तो ये कहीं किसी मुंतकी अंजाम पे पहुंचेगा। किसी और तरीके से हल करने की कोशिश की जा रही है? नहीं, अगर करने की कोशिश की जाएगी, की जा रही है, नहीं की जा रही? नहीं, मेरी नॉलेज में तो नहीं है कि किसी और तरीके से की जा रही, मतलब स्टेटस को है ना इस वक्त, हम ना इधर जा रहे ना उधर जा रहे। बात ये है कि बातचीत अगर हम करेंगे तो ज़ाहिर हम कोई एजेंडा तय करेंगे उसके ऊपर, फिर हम, और वो अवामी एजेंडा होगा,
کہ ملک کو آگے کیسے لے کے چلنا ہے, ملک کے اندر بہتری کیسے لانی ہے, کوئی سسٹم چینج کرنا ہے, کوئی لا چینج کرنا ہے, اس کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے اور وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر یہ میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں ایک یہ بات جو ہے, عمران خان صاحب کسی ایسی چیز کے اندر انٹرسٹڈ ہیں ہی نہیں. وہ صرف انٹرسٹڈ ہیں کہ میں کیسے باہر آؤں اور میں کیسے وزیر اعظم بنوں. اب اگر آپ کے ایجنڈے پہ یہ دو چیزیں ہیں تو ظاہر ہے اس کے اوپر تو ہم کسی کو انٹرٹین نہ, ہمارے پاس جو آپ کے کیسز چل رہے ہیں وہ تو آپ کے چل رہے ہیں, وہ تو ہم ویسے بھی ختم نہیں کر سکتے. تو اگر یہ سیریس ہے کہ ملک کے اندر بہتری لانی ہے یا کوئی اور, تو یہ ان کو ہم سے بات کیے بغیر کوئی اور ان کے پاس میرا نہیں خیال چاہ رہا ہے. چارہ ہے آپ کے پاس کوئی؟ کیوں حاضر ہے آپ کے پاس کوئی اور چارہ ہے؟ نہیں, کیونکہ عمران خان کے بھی ترجمان یہ بن گئے ہیں, ان کو پتا ہے عمران خان کیا چاہتے ہیں کیا نہیں چاہتے. آپ بتائیے کیا چاہتے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے وہ کیا چاہتے ہیں؟ ویسے بالکل چاہتے ہیں, بس ملک میں رول آف لا چاہتے ہیں, اس ملک میں آئین اور قانون کی بات. یہ تو ایک جنیرک نہیں, جنیرک نہیں ہے. ہم نے جدوجہد کی اس کے لیے, ہم نے قربانیاں دی ہیں اس کے لیے. جہاں تک میں جو آپ نے پچھلا پوائنٹ کیا نا, مجھے اس پہ جواب دینے دیں. جہاں تک اختر مینگل صاحب کا سوال ہے نا, اختر مینگل صاحب ایک بہت امپورٹنٹ آواز ہے اس ایوان کے اندر بلوچستان کی. آج اگر اختر مینگل صاحب استعفیٰ دیتے ہیں تو کسی جماعت کا نہیں, پاکستان کا نقصان ہے. آپ کی فیڈریشن ویک ہوتی ہے اس سے. تو اختر مینگل صاحب کے پاس تو ہم اس لیے جا رہے ہیں, ہم کوئی نمبر گیم کے لیے نہیں جا رہے یا کوئی ان کو عمران خان کی رہائی کے لیے نہیں جا رہے ان کے پاس. تو اختر مینگل صاحب کو سب کو جانا چاہیے. اور اختر مینگل صاحب, لیکن فرق کیا ہے, جو بات آج ہم فلور دا ہاؤس پہ کرنا چاہ رہے تھے حنیف عباسی صاحب کی جو انہوں نے پھول جھڑے ہیں اس سے پہلے, کہ اختر مینگل صاحب نے کیوں استعفیٰ دیا, اس کے اوپر بھی حکومت کو غور کرنا چاہیے. جو وہ باتیں کر رہے ہیں وہ آج معنی خیز ہیں. آج اگر آپ کہیں, آپ کی تو حکومت کی سنجیدگی یہ ہے کہ آپ کا انٹیریئر منسٹر کہتا ہے کہ یہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے, آپ کا جو سی ایم ہے بیٹھا ہوا وہ کہتا ہے کہ جی یہ تو ایسے اسٹیٹمنٹ کو اون نہیں کیا حکومت نے. ویسے اس اسٹیٹمنٹ کو اون نہیں کیا. رانا ثناءاللہ صاحب نے منع کر دیا. انٹیریئر منسٹر آف پاکستان, ابھی آپ ہی کے بٹ صاحب بتا رہے تھے, ان کی اہمیت اور افادیت بتا رہے تھے, ان کی طاقت کا بتا رہے تھے. آپ اون کریں نہ اون کریں, کرنے والے ان کو اون کرتے ہیں. آپ کی پوری حکومت ایک طرف اور محسن نقوی کی ایک اسٹیٹمنٹ ایک طرف. کیا باتیں کریں, آپ نے اون نہیں کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس اسٹیٹمنٹ کو تو ویسے دیکھیں, میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, اس سے اس حکومت کی نان سیریس ایٹیٹیوڈ نظر آتا ہے. یہ جو بلوچستان ایشو ہے یہ ایک لیکن آپ ذرا اس ایشو پہ بھی آئے نا, میں تو پوچھ رہی ہوں خان صاحب کیا چاہ رہے ہیں. بلوچستان کی بات تو میں نے بریک کے بعد کرنی. دیکھیں خان صاحب بڑے کلیئر ہیں. خان صاحب چاہتے ہیں آئین اور قانون اپنا راستہ لے. ہم نے دیکھیں اپنے آپ کو کورٹوں میں پیش کیا ہے اور نے کہا یہ بھی کیسے لے, سونامی کی طرح لے, نہیں یا پھر پانی کی طرح لے. ٹھیک ہے نا, سونامی میں پانی ہوتا ہے ویسے نہیں, سونامی زیادہ پانی, پھر میں زیادہ پانی ہوتا ہے, زیادہ بارش ہوتی ہے, زیادہ پانی آتا کروں گا تو پھر آپ کہیں گے کہ غلط بات ہے. دیکھیں میں انیکا, بڑی بات سمپل ہے. ہم نے اپنے آپ کو کورٹوں میں پیش کیا. جہاں جہاں قانون نے اپنا راستہ لیا ہے وہاں اللہ کے فضل سے عمران خان صاحب کو اور تحریک انصاف کو جو ہے رہائی ملی ہے, باعزت طریقے سے بری ہوئے ہیں. وہ عدت کا کیس ہو, وہ سائفر کا کیس ہو, وہ توشہ خانہ کا پہلا کیس ہو. توشہ خانہ میں تو 180 کیس, عدت کا کیس تو خیر اس کو سارے کیسز. تو ہم تو چاہتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون اپنا راستہ لے. جن آپ 9 مئی کے ثانیے کی بات کر رہے ہیں نا, ہم نے تو کیٹیگوریکلی کہا عمران خان صاحب نے کہہ دیا. بات کر رہے ہیں سیاستدانوں سے یا نہیں, کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان بات کر رہی ہے, پی ٹی آئی بات نہیں کر رہی ہے. پی ٹی آئی تحریک تحفظ آئین کی حصہ دار حصہ ہے, لیکن پی ٹی آئی نہیں ہے وہ. آج ہم نے ایک بڑی امپورٹنٹ میٹنگ کی ہے, اس کے اندر ہم نے اس کے خد و خال طے کیے ہیں, ہم نے اس کا اسٹرکچر طے کیا ہے. وہ پریس کانفرنس آپ نے دیکھی ہوگی جو عمر ایوب صاحب نے اور جگزئی صاحب نے کی ہے. آنے والے دنوں میں ہم آپ کو اپنا پورا اس کا پلان دیں گے. ہم اپنا اس کے اوپر موبلائزیشن شروع کر رہے ہیں لوگوں کی. اور ہم میں نے آپ کو دکھا دیا کتنی دفعہ آپ لوگوں نے اناؤنس کیا ہم موبلائز کر رہے ہیں. ادھر جماعت اسلامی آئی, انہوں نے اپنا دھرنا کیا, وہ چلے گئے. ادھر ٹی ایل پی انہوں نے کر لیا, چلے گئے. آپ بھی کہہ رہے ہیں ہم آئیں گے. اب کے دیکھ اس کی وجہ سن لینا, آپ نے بہت ہی اچھی بات کی ہے. ہم دودھ کا جلا چھاچ بھی پھوک پھوک کے پیتا ہے. ان کے خلاف آپ نے 9 مئی نہیں کرنا تھا, ان کے خلاف آپ نے 9 مئی پارٹ 2 نہیں کرنا. ہم نے کے پی کے میں آپ کو جلسہ کر کے دکھایا, سوابی میں تاریخی جلسہ کر کے دکھایا. دی اونلی ریزن وائی ہم نے پنجاب کے اندر سر آپ تو وہ بھی نہیں کر سکتے نا, آپ پہلے جلسہ کر, آپ چلیں ساری باتیں چھوڑیں. جلسہ دور کی بات ان کے وزراء سے کہیں ذرا جناح مارکیٹ تک تو جا کے دکھائیں نا. سارے دن باہر گھومتا رہا ہوں, سارے دن باہر گھومتا ہوں. نہیں میں آپ کو وزراء سے کہیں نا, جتنے ضمنی الیکشن ہوئے حکومت آنے کے بعد. حنیف عباسی صاحب نے بھی آج وزراء سے شکوہ کر دیا کہ صرف 2 لوگوں نے آ کر جواب دینا ہے, تو باقی سارے وزیر کیا کر رہے ہیں بیٹھے. میں اپنا جواب دے دوں, آپ نے میرے سے سوال کیا تھا. ایک منٹ, صحیح کہہ رہے ہیں
وزراء سے شکوہ ظاہر ہے بنتا ان کا کام ہے نا، جن کا کام ہے بیٹھے میں سارے نہیں، وہ آ کے ظاہر ہے اسمبلی کے فلور کے اوپر یا سینٹ میں انہوں نے آ کے جواب دینا ہے، انہیں کو سب کیبنٹ نہیں ہونا چاہیے ان کو. غلط کیا انہوں نے، بالکل کدھر ہیں سارے؟ یہ تو ظاہر ہے وہ کہیں نہ کہیں بزی ہوں گے آئی ایم شیور، لیکن پھر بھی مطلب کہ کچھ منیمم دو تین وزیر تو وہاں پہ ضرور ہونے چاہیے مین، تاکہ کم از کم جواب دے سکیں، کیونکہ ادروائز تو پھر آپ کو پتا اگر وہاں پہ کوئی ہوگا نہیں تو پھر غیر سنجیدہ ہو جائے گا معاملہ. کلوزنگ ریمارکس ایک منٹ ہے. قریش صاحب جواب تو لیا ہی نہیں آپ نے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہم سے بات نہیں کریں گے اور وہ یہ کہتے رہیں گے کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بات میں آپ کو جواب 8 تاریخ کو دوپہر 2 بجے اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو رہا ہے، سنجانی میں ہمارا جلسہ ہو رہا ہے. ہمیں حکومت نے گارنٹی کیا تھا کہ ہم آپ کو جلسہ کرنے دیں گے. ہم ڈی سی صاحب سے 2 دن ہو گئے این او سی مانگ رہے، ہمیں این او سی نہیں مل رہا. انشاءاللہ 8 تاریخ کو ہمارا جلسہ ہوگا. اب حکومت نے 22 تاریخ جیسا نہیں، 22 تاریخ کو ہم نے پھر رسپانسبلٹی دکھی تھی. 22 تاریخ کو عمران خان صاحب نے ان کی جو 22 تاریخ کو سپریم کورٹ کے اندر ایک بہت اہم کیس لگا ہوا تھا، ہم نے اس کا احترام کیا تھا، اس کے احترام میں جلسہ ملتوی کیا تھا. ان کو ہمارے مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے. 8 تاریخ کو ہمیں جلسہ کرنے دینا چاہیے. اور اگر یہ 11th آور پہ آ کے پھر این او سیز ریووک کرتے ہیں اور روکتے ہیں اور تصادم کی طرف ابھی ملا ہی نہیں ہے، ابھی ریووک کرنے کی بات نہیں ہے، دینا چاہیے نا، گارنٹی تو نے کیا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ ہر پارٹی کی اپنی ہسٹری ہوتی ہے. اگر آپ 9 مئی کریں گے، اگر آپ پارلیمنٹ پہ حملہ کریں گے، آپ سپریم کورٹ پہ کریں گے، آپ پی ٹی وی پہ سپریم کورٹ پہ کس نے حملہ کیا تھا ذرا مجھے بتائیں؟ چیف جسٹس پہ کس نے حملہ کیا تھا؟ میری یادداشت کمزور ہے. سارے آپ کے ساتھ ہیں بندے جنہوں نے جو ادھر تھے. بات یہ پڑتا ہے نہیں پڑتا، اس کے اوپر ان پہ کیس ہوا اور اس کیس وہ منطقی انجام تک وہ کیس پہنچا. بعد ان کا کیس بھی منطقی انجام تک پہنچے گا. اس کے بعد بات یہ ہے کہ ان کی ہسٹری پچھلے 10 سال کی یہ رہی ہے انتشار کی. ان کو اپنا ریویو کرنا چاہیے بیہیویئر، اور ان کو جمہوری اقدار کو اپنانا چاہیے. اگر اس طرح جتھے بنا کے حملے کرنے کی خواہشات ان کی ہیں تو اس طرح ظاہر ہے پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کس کو پرمیشن دے کس کو نہ دے. ورنہ یہ اگر اس طرح گزارش تو سن لینا، اگر آپ اس طرح الاؤ کرنا شروع کر دیں گے کہ ادھر حملہ کرو، ادھر حکومت گراؤ، پورے ملک کو جلا دو، میں ادھر بند کر دوں گا، میں اس کو پھانسی لگاؤں گا، میں اس کے گردن میں رسی ڈالے کھینچوں گا، اگر آپ نے یہ الاؤ کر دیا تو پھر مجھے بتانا دیکھیں جی، اگر آپ خون نہ کرتے ہسٹری کی بات کریں گے تو پاکستان تحریک انصاف کی ہسٹری رہی ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسے، سب سے بڑے دھرنے، سب سے بڑی ریلیاں ہم نے کی ہیں، وہ ہماری ہسٹری ہے. اگر آپ ہسٹری کی بات کرتے ہیں تو سپریم کورٹ پہ تو آپ نے بھی حملہ کیا ہوا ہے. جلسوں گجرانوالا جلسے میں کھڑے ہو کے آپ نے بھی چیف کو گالی گلوچ کی ہوئی ہے، آپ نے بھی بیان بازی بالکل کی ہوئی ہے. گجرانوالا جلسے میں نہیں کی. وقت ختم ہو گیا. لیکن سینیٹر صاحب جانے سے پہلے میں نے پوچھنا تھا آپ سے، وہ ایک ویڈیو تھی آپ کی بڑی مار دھاڑ کی تھی مروت صاحب کے ساتھ، ابھی تصویر ایک وائرل ہوئی ہے، مروت صاحب سے صلح صفائی ہوگی آپ کی؟ جی میری صلح ہو گئی. آپ کی صلح ہو گئی ان سے؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ہمیں یہ بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کی گربان پکڑ کے ایک دوسرے کو ماریں. یہ کوئی اچھی خواہشات نہیں ہے. یہ سیاست کے اندر رویے وفاداری ہونی چاہیے، ایسے رویے ہونے چاہیے جس سے ہم بات چیت کر سکیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا اب کہ آپ ہر وقت ایک دوسرے سے جو ہے وہ دست و گریباں ہونا چاہیے. اس طرح گربان نہیں پکڑنے. میں نے تو کبھی بھی اس چیز کا اس کا حامی نہیں رہا اور بالکل جو ہے تمیز کے دائرے میں رہ کے گفتگو. چلیں جی، دس از اے پازیٹیو ایسپیکٹ دیٹ وی وڈ لائک ٹو سی ان آور پالیٹکس. اسی کے ساتھ ذہن میچور ہے اس لیے اس کا پیچھے سے ٹریننگ ٹھیک ہوئی ہوئی ہے. چلیں، تھینک یو ویری مچ جنٹلمین. بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے بلوچستان کے حوالے سے. ایک طرف پاکستان کی سیاست ہے، دوسری طرف بلوچستان کے اندر صورتحال یہ ہے کہ دہشت گردی پھیل رہی ہے اور دہشت گردی کے اندر نوجوانان، بلوچستان کے پڑھے لکھے نوجوانان بھی استعمال کیے جا رہے ہیں باقی ممالک کی طرف سے. ان کو بڑھانے کے لیے، ان کو آگے لے کر جانے کے لیے بہت سارا کام کرنا باقی ہے. لیکن جو بھی پیسہ بلوچستان کی طرف جاتا ہے وہ کدھر جاتا ہے؟ ایک سوال یہ بھی ہے. بلوچستان کی مردم شماری جو 2023 میں ہوئی تھی اس کے مطابق تقریباً 1 کروڑ تقریباً 50 لاکھ کے قریب جو ہے وہ لوگ ہیں وہاں بلوچستان کے اندر. اور مالی سال 2024-25 کے صوبائی بجٹ اس ٹائم پر 955 ارب روپے ہے. محصولات کے حوالے سے صوبائی حکومت کو وفاقی حکومت سے 726.67 ارب روپے ملیں گے. صوبائی محصولات کی مد میں 124 ارب روپے کا ہدف ہے جو رکھا گیا ہے. 2023-24 کے مالی سال میں حکومت بلوچستان نے صوبائی محصولات کی مد کے اندر 57 ارب روپے جو ہے وہ دیے تھے. اخراجات کا تخمینہ 564 ارب روپے لگایا گیا. تعلیم کے شعبے کے لیے کل ترقیاتی اور غیر ترقیاتی اخراجات
146 अरब रुपए है। अब ये जो सारा पैसा है ये पहले भी जाता रहा, लेकिन जाता किधर रहा? दिस इज ऑल्सो एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। बुगटी साहब ने स्पेशली नौजवानान के हवाले से, सरफराज बुगटी साहब सीएम बलोचिस्तान ने क्या क्या सुना? पाकिस्तान के लोगों को बताना चाहते हैं कि आपकी हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी तालीम याफ्ता बच्चे हैं उनको हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड भेज रही है, और बशीर ज़ैब साहब जो है वो उनको खुदकुश बना रहे हैं। तो ये फैसला बलूचिस्तान के लोगों ने करना है, कौन इसमें ज्यादा खिदमत कर रहा है। अब बलोचिस्तान में रहने वाले बलोच और पख्तून और बाकी जितने भी वहां के लोग हैं उनको ये डिसाइड तो करना है, लेकिन डिसाइड करने के लिए सियासतदानों को एक अहम प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना पड़ेगा। हमारे साथ इस टाइम पर बलोचिस्तान के रुकने सूबाई असेंबली मीर ज़रैन खान मक्सी साहब मौजूद है। मक्सी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। रिसोर्सेज भेजे जाते हैं, एनएफसी अवार्ड के जरिए पैसे जाते हैं बलोचिस्तान के अंदर। बलोचिस्तान में इन इट सेल्फ अच्छी खासी इकोनॉमी जो कि रेगुलेटेड है और अनरेगुलेटेड, दोनों इकोनॉमीज अच्छी खासी है, लेकिन आम आदमी के ऊपर पैसा नहीं लग रहा होता है। ये रिसोर्सेज किधर जाते हैं? बलोच अवाम के रिसोर्सेज हैं, उनको उन पे लगाएं और आगे बढ़ाएं नौजवानान को, ताकि वो गलत रास्तों पर ना लगे। जी देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से कि दिस पॉलिटिकल पोलराइजेशन दैट हैज कॉज्ड दिस फ्रिंज पॉलिटिक्स टू कम अप, ये मैं समझता हूं दहशतगर्दी, वायलेंस, इनटॉलरेंस को प्रमोट भी किया है, सपोर्ट भी किया है और जन्म भी दिया है। सो देखें, पॉलिटिकल पोलराइजेशन एग्जिस्ट एवरीवेयर, हर असेंबली, हर सूबे में, मगर इधर का जी जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, इट्स कॉज अ लॉट ऑफ हार्म एंड इट अ लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन एज वेल। ये जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन की वजह से ही जो मेन स्ट्रीम हमारे पॉलिटिशियंस हैं वो मेन स्ट्रीम में ना रहें, वो अपना देव गॉन टू द फ्रिंजेस। जो फ्रिंज वाले पॉलिटिशियंस हैं, जिनके एक्सट्रीम सोच हैं, वो आके हमारे बलोचियत, बलोच नेशनलिज्म को हाईजैक करके अपनाया, अपना बनाया, एंड नाउ हम पीछे हट गए एंड दे आर द मेन स्ट्रीम एंड वी आर द फ्रिंजेस। सो वी हैव टू वर्क अक्रॉस द बोर्ड, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल इंस्टीट्यूशंस, टू रिड दिस पॉलिटिकल पोलराइजेशन। दैट बीइंग सेड जी, नैरेटिव बिल्डिंग मैं समझता हूं बड़ा अहम है। नैरेटिव, इंटेलेक्ट विल फाइट इंटेलेक्ट, आइडियोलॉजी विल फाइट आइडियोलॉजी। मक्सी साहब, लेकिन मसला वही, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही है नैरेटिव की। अभी मैं फंड्स की तरफ दोबारा वापस आती हूँ, आपने क्योंकि नैरेटिव की बात की और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। नैरेटिव में हम लोगों को जो बलोच नौजवान है या बलोचिस्तान में बाकी कौमों के नौजवान भी है, उनको बचाना है, और हम देख रहे हैं कि पढ़े लिखे नौजवानों को इस टाइम पर टारगेट किया जा रहा है। नाउ जो नौजवान का फ्यूचर है वो तो अभी उसका आगाज होना है, उसको पहाड़ों के अंदर लेकर जाकर किसी और मुल्क का आलाकार बनाकर दहशतगर्दी में लगाकर उसका तो सारा सत्यानाश कर दिया फ्यूचर का। उसको कैसे बचाया जाए, ये नैरेटिव बिल्ड करने में बलोचिस्तान के अपने लीडरान क्यों नहीं आगे बढ़ पा रहे? दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। मैं ये कहूंगा कि काफी लोग कहते हैं कि जी काउंटर नैरेटिव देना चाहिए। नहीं, मैं बोलता हूं नैरेटिव देना चाहिए। वाई? बिकॉज द स्टेट इज द नैरेटिव, वी शुड बी द नैरेटिव। ये नहीं कि हम उनका नैरेटिव मेन है, मेन स्ट्रीम है, और हमारा काउंटर जो है हम काउंटर नैरेटिव दे रहे हैं। नहीं जी, वी आर द नैरेटिव, द स्टेट ऑफ पाकिस्तान इज द नैरेटिव। इफ यू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन, दे आर द काउंटर नैरेटिव, दे आर द रेजिस्टेंस। तो मैं समझता हूं जो हम देखें, इट्स वेरी इजी टू पॉइंट फिंगर्स, इनकी गलती है जी, उनकी गलती है जी, वफा की गलती है। हमने कभी अपना सेल्फ रिफ्लेक्शन किया है? हमने अपना थोड़ा इंट्रोस्पेक्शन किया है? वेयर हैव वी गॉन रॉन्ग, हाउ लॉन्ग गो, आर वी एजुकेटेड? हमारे बच्चे जो हैं किस चीज में एक्सेल हो रहे हैं? मेडिसिन में, आर्किटेक्चर में, एग्रीकल्चर में, फिजिक्स में, या वायलेंस में? दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। वी मस्ट लुक इनवर्ड फर्स्ट. We must see, instead of blaming others, we must take an inward look कि हम किधर गलतियां की हैं, where have we gone wrong, फिर जाके दूसरों को जी हम finger pointing करें. And second of all, I must because I feel this is a very pertinent point, educated लोगों को लाएं जो engage कर सकें यूथ के साथ. देखिए हमारी यूथ जो है 65% ऑफ द पॉपुलेशन है, everyone knows that. ये हमारे बिल्डिंग ब्लॉक्स बनेंगे हमारी इकोनॉमी के लिए, सोशल फैब्रिक के लिए, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए. हमको बहुत इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी जी. और मैं समझता हूं
like I said earlier, we must fight intellect with intellect. अब जरा इन्वेस्टमेंट पे आते हैं मकसूद साहब, क्योंकि अब आपने इन्वेस्टमेंट की बात कर ही दी है, पॉलिसी बनी, हम सीएम साहब की तरफ भी आएंगे, लेकिन अभी हमने इन्वेस्टमेंट की बात कर ही ली है. इससे पहले मैं नंबर गेम की बात कर रही थी. जो इन्वेस्टमेंट जा रही है, जो बलूचिस्तान का हिस्सा जा रहा है एनएफसी अवार्ड्स के अंदर से, उस पैसों में से क्या हुआ? क्या एजुकेशन की तरफ ध्यान दिया गया? क्या हेल्थ की तरफ ध्यान दिया गया? अपने अपने हिस्सों में सिंध, पंजाब और केपीके के अंदर कहीं ना कहीं, हम उसको आइडियल नहीं कह सकते, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई काम हो रहा है. बलोचिस्तान में किधर रुक गया? हालांकि मुझे ये मालूम है कि बलोचिस्तान के अंदर करप्शन का पैसा भी बहुत कमाया जा रहा है. मुझे ये मालूम है कि वहां से स्मगलिंग भी बेतहाशा हो रही है, और वो भी एक दरवाजा खुला हुआ है ब्लैक मनी का. तो यहां जो पैसे जा रहे हैं, जिन लोगों पे लगने चाहिए, वो क्यों नहीं लग पा रहे? अच्छा, ये मैंने अपने बजट स्पीच में भी कहा, मैं आपको भी कह रहा हूं जी, द यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स हैज नेवर बीन इम्प्लीमेंटेड, हैज नेवर हैपेंड प्रॉपर्ली इन बलोचिस्तान. हम गुड गवर्नेंस की बात करते हैं, मगर जी हम अमल दरामद करते हैं. मैं गुड गवर्नेंस की बात करता हूं तो मैं पहले अपना सूबा, अपना हल्का जो है लसबेला, वो ठीक करना चाहूंगा ना. इसलिए मैंने स्टार्ट किया अपने हल्के से, कि जो भी लिस्ट लिया, फंक्शनल, नॉन फंक्शनल स्कूल्स एक्सेट्रा. अच्छा जी, बजट की आप बात करते हैं, बलूचिस्तान बजट बिल्कुल हम मानते हैं टू एन एक्सटेंट आया है, अच्छा खासा आया है. हाउएवर दैट बीइंग सेड, टू डेवलप बलूचिस्तान अक्रॉस द बोर्ड जी बहुत मुश्किल है. इट comprised of 48% of the land mass of Pakistan. Sparsely populated है जी, rugged terrain है. Obviously ज्यादा इन्वेस्टमेंट, ज्यादा फंड्स आने पड़ेंगे. However, that being said, अभी भी सीएम बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब ने ट्रिपल डिजिट्स एजुकेशन में फॉर एग्जांपल 146 बिलियन दिए हैं, 52% इंक्रीज फ्रॉम लास्ट ईयर एंड ईयर्स बिफोर. हाउएवर, मैंने यही बात की, तजवीज दी, हिदायत दी कि जब तक आपका गवर्नेंस मॉडल, अकाउंटेबिलिटी, इंसेंटिवाइजेशन, डी इंसेंटिवाइजेशन, एक्सेसिबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, गुड गवर्नेंस जो है ऑन द ग्राउंड लेवल, जब तक ये चीजें नहीं होंगी जी, आपके फंड्स यूटिलाइज नहीं होंगे इन अ प्लेस लाइक बलूचिस्तान. इधर के डायनामिक्स अलग हैं, इधर का कल्चर अलग है, इधर का ब्लैक इकोनॉमी, स्मगलिंग इज रैम्पेंट. सो वी मस्ट टेक ऑल दीज थिंग्स इनटू कंसिडरेशन बिफोर अ फ्रेमवर्क, बिफोर इम्प्लीमेंटिंग. अच्छा, और एक और चीज जो मक्सी साहब हमें इन कंसिडरेशन लेनी होगी कि बलूचिस्तान मिनरल्स के लिहाज से, चाहे वो सोना है, कॉपर है, बाकी मिनरल्स हैं, उसके लिहाज से अच्छा खासा माला माल है. इतने मादनियात होने के साथ उस इलाके को अगर डेवलप करना है तो वहां अमन का जो है वो बोलबाला होना सबसे ज्यादा जरूरी है. ये जो दहशतगर्दी वाली साइड है, जो बाकी ममालिक से फंड हो रही है, हमारे पास नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं, वी ऑल नो दैट. ऐसी सूरत हाल में क्या ये नौजवान, जो बलूचिस्तान के नौजवान हैं, उनके फ्यूचर को तारीख नहीं कर रहे हैं कि आपके सूबे के अंदर जो अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें हैं वो इस्तेमाल हो, नौजवानों के काम आए, उनकी एजुकेशन, उनके हेल्थ, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर के काम आए, ताकि बलूचिस्तान आगे बढ़े? जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है. जब तक ये चीजें इस्तेमाल और लोगों पे हमारे स्टेट में, नॉट ओनली बलूचिस्तान, दिस प्रोविंस, ये जो मिनरल्स हैं, इज बिलोंग्स टू बलूचिस्तान, द बलोच पीपल which is in Pakistan. ये हमको थोड़ा सा समझाना पड़ेगा कि this state, this province is part of a larger umbrella of Pakistan. तो अगर बेनिफिट ले तो स्टेट भी ले, बलूचिस्तान भी ले. दिस इज माई हम्बल ओपिनियन जी. अब आप कह रहे हैं कि ये यूटिलाइज नहीं हो पा रही, और बिल्कुल सही कह रहे हैं. सेफ्टी एंड सिक्योरिटी जी, एज एवरीवन नोज, इट्स द बेसिक क्रक्स ऑफ एनी इन्वेस्टमेंट, फॉरेन एफडीआई. ठीक है जी, जब तक अमन नहीं होगा, जब तक जी कम्युनिकेशन नहीं बढ़ेगा, जब तक लोग रिलैक्स और सेफ फील नहीं करेंगे, जो फॉरेन जो लोग हैं, ऑब्वियसली वो इन्वेस्ट नहीं करेंगे जी. मैं यही कहता हूं कि जी जो लड़ाई हो रही है, जो वायलेंस हो रहा है, जो इंटॉलरेंस हो रहा है, क्या बलूचिस्तान को तरक्की दे रही है ये चीजें? क्या हॉस्पिटल्स बन रहे हैं? क्या एजुकेशन के लिटरेसी रेट्स बढ़ रहे हैं बलोच नौजवान के? क्या हकूक ज्यादा मिल रहे हैं हमको इस दहशतगर्दी से? ये जी सवाल पूछने चाहिए ऑब्जेक्टिवली एज पॉसिबल. One must analyze and evaluate what's going on objectively. Right, Magzi साहब, thank you very much for joining me in the program. इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे and see you after the break.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। कश्मीर एलओसी के उस पार और इस पार सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ है। इंडिया के अंदर जो साइड पर एलओसी, उस साइड पर इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में शदीद बर्बरियत की जाती है, तो दूसरी तरफ आजाद जम्मू और कश्मीर एलओसी के इस तरफ पाकिस्तान में उनके मेगा प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने के लिए वफाकी हुकूमत पेश होती है। आज आजाद जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा, एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट के हवाले से क्या खुशखबरी दी। रठवा जो एक पुल है, रठवा हरियाम पुल, सबसे लंबा पुल है कश्मीर के अंदर, उस हवाले से सुने। आजाद कश्मीर के तमाम शहरियों के लिए बायस खुशी 2 मेगा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट शेयर करना चाहूंगा। मुजफ्फराबाद में जिस तरह दरिया की डाइवर्शन के बाद जो सूरत हाल थी, जो बेचैनी थी, जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट्स आ रहे थे, अगर नॉर्थ में ये बहुत बड़ा इशू था तो साउथ का सबसे बड़ा इशू रठुआ हरियाम ब्रिज था। 1 साल कबल रठुआ हरियाम पुल के ऊपर उसकी तमीर का जो लेफ्ट ओवर रह गया था हिस्सा, वो कंक्रीट ब्रिज आज पहले यहां से वो रिकमेंड हुआ, उसके बाद पाकिस्तान में सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने उसको पास किया, एक्निक ने भी पास कर दिया। इस पुल पे 2011 से लेकर अब तक तकरीबन 75% काम मुकम्मल हो चुका था। पुल को 2011 से 2014 तक मुकम्मल हो जाना था, लेकिन ये नहीं हो पाया। पुल की लागत 3 अरब से बढ़कर 10 अरब तक हो गई और अब हुकूमत पाकिस्तान ने आजाद जम्मू और कश्मीर के इस पुल को, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए जो अमाउंट है वो दे दी है। आजाद जम्मू और कश्मीर को ये प्लेज कर दी है। ये याद रहे कि इससे पहले भी हुकूमत पाकिस्तान ने तकरीबन 23 अरब रुपए जो है वो आजाद जम्मू और कश्मीर की आवाम के लिए दिए थे। ना सिर्फ ये, इस पुल की वजह से एक तवील जो सफर है वो सिर्फ और सिर्फ 3 किलोमीटर तक रह जाएगा। इस सफर को कम करने का मकसद बेसिकली आजाद जम्मू और कश्मीर के अवाम के लिए आसानियां पैदा करना है और पाकिस्तान का एक गैर मुतजलजल जो पाकिस्तान के अवाम का और हुकूमत का आजाद जम्मू और कश्मीर के साथ खड़े रहना है और इस अज़म का इरादा है कि बेसिकली कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इसके साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।